नाज़रीन आदाब 19 नवंबर 2022 मुताबिक 23 रबी उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में इंसदाद दहशतगर्दी की फंडिंग से मुताल्लिक वज़रा की आलमी कॉन्फ्रेंस को खिताब किया। उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि दहशतगर्दी का एक वाक़या कई लोगों पर हमला है, एक जान का नुकसान कई लोगों का नुकसान है, इसलिए हम उस वक्त तक आराम से नहीं बैठेंगे जब तक दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ नहीं फेंक देते। इस मौके पर दहशतगर्दी की माली एआनत को दहशतगर्दी से बड़ा खतरा करार देते हुए मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने जुमे को कहा कि उसे किसी मजहब, कौमियत या गिरोह से मुंसलिक नहीं किया जाना चाहिए। उन्होंने आलमी बिरादरी से मुत्तहिद होकर उसे रोकने की अपील की। मध्य प्रदेश के इंदौर वाक़े एक मिठाई की दुकान पर डाक से चिट्ठी मौसूल हुई है। इस चिट्ठी में राहुल गांधी को बम से उड़ाने की धमकी दी गई है और इंदौर को भी बम से दहला देने की तैयारी का तस्करा किया गया है। चिट्ठी मिलने के बाद हर तरफ अफरा तफरी फैल गई और पुलिस इंतजामिया भी सरगर्म हो गई। चिट्ठी में कई लोगों के नाम और मोबाइल नंबर लिखे हुए हैं, जिसकी बुनियाद पर इंदौर के ही अन्नापूर्णा इलाके से एक मुश्तबा शख्स को हिरासत में लिया गया है। उत्तराखंड वाक़े जोशी मठ में पेश आए एक सड़क हादसे में 2 ख़वातीन समेत 12 अफराद की मौत की इत्तला मौसूल हो रही है। बताया जा रहा है कि कई लोग इस हादसे में जख्मी होकर फंस गए हैं, जिनके लिए राहत रसानी मुहिम जारी है। उत्तराखंड के वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी ने हादसे की खबर मिलने के बाद इजहार गम किया है। हिंदुस्तानी खलाई तहकीक तंजीम यानी इसरो ने जुमे को मुल्क का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस को कामयाबी के साथ लॉन्च करके सुनहरी तारीख रकम कर दी। इस मिशन का नाम प्रारंभ रखा गया है। कंपनी ने दावा किया है कि ये इस जुमरे में दुनिया का सबसे सस्ता रॉकेट है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में साबिक एमएलए मुख्तार अंसारी के बेटे एमएलए अब्बास अंसारी को जुमे को प्रयागराज की ज़िलाई अदालत में पेश किया, जहां ईडी और अंसारी के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने अंसारी को 14 दिन की जुडिशियल हिरासत में जेल भेजने का हुक्म दिया है। उत्तर प्रदेश के रामपुर में जौहर यूनिवर्सिटी से चोरी की मशीन बरामदी के मामले में पुलिस ने समाजवादी पार्टी लीडर मोहम्मद आजम खान, उनके बेटे अब्दुल्ला आजम समेत 5 लोगों के खिलाफ अदालत में चार्जशीट दाखिल कर दी है। इल्जाम है कि म्युनिसिपैलिटी के लिए खरीदी गई मशीन को चोरी करके यूनिवर्सिटी कैंपस में दफन कर दिया गया था। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के खतौली में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के मद्देनज़र सियासी गहमा गहमी तेज हो गई है। उत्तर प्रदेश के नायब वज़ीर आला ब्रजेश पाठक ने इत्तेहादी उम्मीदवार मदन भैया पर तनकीद करते हुए कहा कि उनकी शिकस्त यकीनी है, वो सिर्फ एक उम्मीदवार हैं और उन्हें बाहुबली कहा जा रहा है, जबकि हुकूमत ने ऐसे कई बाहुबलियों को सबक सिखा दिया है। उन्होंने कहा कि अवाम का भरोसा बीजेपी के साथ है। रुकन असेंबली विक्रम सैनी ने अवाम की लड़ाई लड़ी है। विक्रम सैनी को फसादात केस में सजा दी गई, वो भी इसलिए कि विक्रम सैनी ने समाज के लिए अपनी कुर्बानी दी। अब उनकी अहलिया को टिकट दिया गया है और पार्टी उनके साथ है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने मैनपुरी लोकसभा सीट के ज़िमनी इंतखाब में भारतीय जनता पार्टी पर गड़बड़ पैदा करने का खदशा जाहिर करते हुए कारकुनों से चौकन्ना रहने की अपील की है। जुमे को करहल असेंबली हलके में मुनक़िदा सेक्टर बूथ इंचार्जों और कारकुनों की मीटिंग से खिताब करते हुए मिस्टर अखिलेश ने कहा कि नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव आवाम के लीडर रहे हैं, वो हमेशा जमीन से जुड़े रहे हैं। अब ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि नेताजी ने जमीन पर रहकर आवाम के लिए जो जद्दोजहद की, उस जद्दोजहद को मजबूत बनाकर वोटों के जरिए पार्टी उम्मीदवार डिम्पल यादव को तारीखी जीत से हमकिनार करें। रियासत उत्तर प्रदेश में इन दिनों पसमानदा मुसलमानों पर सियासत अपने उरूज पर है। जहां एक जानिब बीजेपी उन्हें अपनी जानिब राग़िब करने की कोशिश कर रही है, तो दूसरी जानिब बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी भी उन्हें मायल करने में मसरूफ है। पसमानदा समाज के तंजीमी सेक्रेटरी इलियास मंसूरी ने गुफ्तगू के दौरान बताया कि आज़ादी के बाद से अब तक सियासी पार्टियों और मुसलमानों की मजहबी तंजीमों ने पसमानदा मुसलमानों पर कोई तवज्जो नहीं दी। अब यह तबका उम्मीद भरी नजरों से बीजेपी की तरफ देख रहा है। उनका कहना था कि यह पहली बार है कि पसमानदा मुसलमानों को आगे बढ़ने के मौके नजर आ रहे हैं। इला मेडिकल कॉलेज में एमडी और एमएस कोर्स के नए तालीमी साल में दाखिला लेने वाले मेडिकोस का तारुफी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इस मौके पर डॉक्टर जमाल मसूद ने खिताब करते हुए मेडिकोस को कॉलेज के बारे में तफसील से बताया। तफसीली इजलास में डॉक्टर निरुपमा लाल ने तलबा को एंटी रैगिंग के बारे में बताया। वहीं चीफ वार्डन डॉक्टर फारिया और डॉक्टर दिलशाद अली रिजवी ने मेडिकोस को किरदार और अखलाक से मुतालिक मालूमात के साथ साथ तालीमी साल के कोर्स के बारे में तफसीलात मुहैया कराई। इसी के साथ
PDCC اور فیلوشپ پروگرام کی بھی تفصیل سے جانکاری دی گئی۔ پروگرام کی نظامت ڈاکٹر سمیہ عرفان نے کی اور پراکٹر جمال مسعود سمیت سبھی کا شکریہ ادا کیا۔ ریاست کے آیوش کالجوں میں فرضی داخلوں کے معاملے میں UPSTF نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے آیوروید کے ڈائریکٹر پروفیسر کو معطل کر دیا ہے۔ پروفیسر SN سنگھ سمیت 12 لوگوں کو جمعرات کو گرفتار کیا گیا۔ اس سارے کھیل کا ماسٹر مائنڈ کاؤنسلنگ کلدیپ سنگھ ورما بھی گرفتار ملزموں میں شامل ہے۔ STF ذرائع نے بتایا ہے کہ مرکزی کردار کلدیپ کے پکڑے جانے کے بعد کیس کی تمام پرتیں پوری طرح سے بے نقاب ہو چکی ہیں۔ اسی بنیاد پر آیوروید کے ڈائریکٹر پروفیسر SN سنگھ، داخلہ کاؤنسلنگ انچارج پروفیسر اماکانت یادو، کلرک راجیش سنگھ اور اس کے ساتھی کلرک کیلاش چندر بھاسکر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کاؤنسلنگ ایجنسی B3 سافٹ سولوشن سے وابستہ 8 ملازمین کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق فلسطین کے شہر غزہ کی ایک عمارت میں آگ لگنے سے 7 بچوں سمیت 21 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق غزہ پٹی کے شمال میں جبالیہ مہاجر کیمپ میں 4 منزلہ عمارت میں پارٹی کے دوران آگ لگ گئی اور متعدد افراد جھلس کر زخمی ہو گئے، جنہیں مقامی اسپتال منتقل کیا گیا۔ غزہ کی وزارت داخلہ نے کہا کہ ابتدائی تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ عمارت کے اندر بھاری مقدار میں پیٹرول کا ذخیرہ کیا جا رہا تھا، جس سے آگ بھڑک اٹھی اور تیزی سے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ فلسطین کے صدر محمود عباس نے واقعے کو قومی سانحہ قرار دیتے ہوئے ایک روز کے سوگ کا اعلان کیا ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان میں اسپیکر کی ذمہ داری سنبھالنے والی پہلی خاتون ڈیموکریٹ نینسی پلوسی نے کہا ہے کہ جب جنوری میں ریپبلکنز ایوان کا کنٹرول سنبھالیں گے تو وہ اسپیکر کے عہدے سے سبکدوش ہو جائیں گی۔ انہوں نے ایوان کے فلور پر ایک جذباتی تقریر میں کہا کہ میں اگلی کانگریس میں ڈیموکریٹس کی قیادت کے لیے دوبارہ انتخاب نہیں لڑوں گی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ایک نئی نسل ڈیموکریٹس کی قیادت کرے۔ 82 سالہ نینسی کی پارٹی قیادت سے علیحدگی کے ساتھ ہی واشنگٹن میں ایک اہم دور اختتام کو پہنچے گا، اور یہ ایک ایسے موقع پر ہوا ہے کہ جب پچھلے ہفتے کے وسط مدتی انتخابات میں ریپبلکنز کو ایوان میں ڈیموکریٹس کے مقابلے میں اکثریت حاصل ہو چکی ہے۔ پاکستان کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا ہے کہ انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق عمران خان پر ایک اور حملے کے خدشات ہیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے PTI کے علی نواز اعوان اور مقامی تاجروں کی درخواستوں کو یکجا کر کے سماعت کی۔ چیف جسٹس فاروق نے ریمارکس دیے کہ عدالت کوئی مقام تجویز نہیں کر سکتی، یہ انتظامیہ کا اختیار ہے کہ انہیں ڈی چوک کی اجازت دیتی ہے یا F9 پارک کی، لیکن عدالت انتظامیہ کو ہدایت ضرور دے سکتی ہے کہ قانون کے مطابق کام کیا جائے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ ایشیا پیسیفک خطہ کسی بھی ملک کے لیے میدان جنگ نہیں ہے، اس لیے کسی بھی ملک کو اسے میدان جنگ بنانے کا خیال چھوڑ دینا چاہیے۔ چینی صدر نے کہا کہ جو ممالک نئی سرد جنگ شروع کرنے کی تیاری کر رہے ہیں انہیں ہمارے ملک سے اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہمیں ایک حدود میں رہ کر ایک دوسرے کے ساتھ شفاف اور ایمانداری کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ شمالی کوریا کے ریکارڈ میزائل فائر کے بعد جمعرات کو چین اور جاپان کے رہنماؤں نے 3 سال میں پہلی بار آمنے سامنے بات چیت کی۔ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر کے نئے مالک ایلون مسک کی جانب سے 18 نومبر کو ایک ٹویٹ کیے جانے کے بعد چمگوئیاں شروع ہو گئیں کہ ٹویٹر کو ہمیشہ کے لیے بند کیا جا رہا ہے۔ اگرچہ ایلون مسک نے واضح نہیں کیا ہے کہ ان کی ٹویٹ کا کیا مقصد تھا، لیکن لوگوں نے ان کی ٹویٹ پر ٹویٹر کے بند ہونے کی چمگوئیاں کرتے ہوئے فالوورز کو خدا حافظ کہنا شروع کر دیا۔ ایلون مسک کی ٹویٹ پر مزاحیہ کمنٹس کرنے والے افراد میں سابق وزیر اطلاعات اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری بھی ہیں۔ لوگوں کا خیال ہے کہ ایلون مسک کی ٹویٹ کے بعد امکان ہے کہ آج رات سے ٹویٹر ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔